यूरोपीय यूनियन आपको बिल्कुल नाकाम नजर आ रहा है। वाशिंगटन में जो भी रिसेंट मीटिंग हुई तमाम यूरोपीय ममालिक के सरबराहान की प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, वो बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गई। प्रेसिडेंट ट्रंप ने 40 मिनट प्रेसिडेंट पुतिन से फोन पे बात की। क्या हुआ, क्या कोई कमिटमेंट तो नहीं दे दी प्रेसिडेंट ट्रंप ने कि आप यूक्रेन को सपोर्ट ना करें, और सपोर्ट भी कौन सी, मिलिट्री सपोर्ट, जो असलहा फराहम करते हैं आप यूक्रेन को, आप उसको बंद कर दें। जो कब्जे हो चुके हैं रूसी अफवाज के यूक्रेनी इलाकों पे, आप हो सकता है कि उससे हाथ धो बैठें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, यू वाचिंग ऑफिशियल साद अफजाल, और आज हम वीडियो में बताने जा रहे हैं आपको कि किस तरीके से इस वक्त यूरोपीय यूनियन आपको बिल्कुल नाकाम नजर आ रहा है। कैसे इस वक्त यूरोप के तमाम ममालिक जो हैं वो परेशान दिखाई देते हैं, और ये मैं बात कर रही हूँ यूक्रेन और रूस की जंग के तनाजुर में। वाशिंगटन में जो भी रिसेंट मीटिंग हुई तमाम यूरोपीय ममालिक के सरबराहान की प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, वो बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गई। अब बगैर किसी नतीजे के इस मुलाकात का ख़त्म होना इट्सेल्फ एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है कि क्या वजह है कि इसका कोई उस तरह जॉइंट कम्युनिके, कोई मुश्तरका एलामिया नहीं दिखाई दिया, और क्या इसमें बात हुई होगी किसी को नहीं पता। वो इस वजह से भी कि इसमें खातिर खा कुछ निकल ही नहीं सका, इसका कोई आउटकम ही नहीं था। अगर आप देखें यूरोपीय ममालिक में सबसे पहले जो बरतानवी वज़ीर आज़म हैं कियर स्टारमर, और फ्रांसीसी सदर जो हैं एमानुएल मैक्रोन, वो इस मीटिंग के अंदर मौजूद थे, और ये प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की की सपोर्ट में या यूक्रेन की सपोर्ट में मौजूद थे। और अगर आप देखें भी तो ये पूरे यूरोप के ममालिक जो हैं, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की और बाकी लोग, ये ग्रुप की शक्ल में वाशिंगटन गए थे, और जो रशियन प्रेसिडेंट की प्रेसिडेंट ट्रंप से मुलाकात हुई है उसका अहवाल जानना चाहते थे कि जी आखिर क्या हुआ, क्या कोई कमिटमेंट तो नहीं दे दी प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और कैसे प्रेसिडेंट ट्रंप को कन्विंस करने की कोशिश और ख्वाहिश थी कि जी वो यूक्रेन का साथ ना छोड़ें, जो अपनी पाबंदियों का सिलसिला था इनका, या जिसका ऐलान एटलीस्ट किया था प्रेसिडेंट ट्रंप ने रूस पे, उससे वो पीछे ना हटें, बल्कि पाबंदियां मजीद सख्त कर दी जाएं और रूस को घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया जाए। लेकिन हम सब जानते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि ये मुलाकात जो थी पुतिन और ट्रंप की, वो बड़ी ज़बरदस्त मुलाकात गई। वो इस तरीके से भी कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने उन पर कोई शराइत आयद नहीं की, कहीं पर भी उनको ये नहीं कहा कि जनाब ये करोगे तो ये होगा, इस तरह की कोई चीज़ हमारे सामने नहीं आई है। इनफैक्ट जब ये यूरोपीय ममालिक के सरबराहान से प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात ख़त्म हो गई तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने 40 मिनट प्रेसिडेंट पुतिन से फ़ोन पे बात की, और उनको बताया कि उनकी जो यूरोपियन कंट्रीज़ के लीडर से बात हुई है, मुलाकात हुई है, वो क्या थी, उसका पूरा अहवाल बताया, वो क्या चीज़ चाहते हैं, क्या कंडीशंस हैं उनकी, और किस तरीके से वो चाहते हैं कि जी अमेरिका इस जंग से पीछे हट जाए। अच्छा, अब इसके दो पहलू हैं। एक तरफ जो रूस का मौक़िफ़ है, जो प्रेसिडेंट पुतिन बार बार कहते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप को कि आप इस जंग से ऐसे पीछे हटें कि आप यूक्रेन को सपोर्ट ना करें, और सपोर्ट भी कौन सी, मिलिट्री सपोर्ट, जो असलहा फराहम करते हैं आप यूक्रेन को, आप उसको बंद कर दें। क्योंकि सब जानते हैं कि अगर ये असलहे की फराहमी बंद हो जाती है तो फिर यूक्रेन ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक सकता रूस के आगे। जबकि दूसरी तरफ जो यूरोपीय ममालिक और जो नेटो कंट्रीज़ हैं, वो कन्विंस करते हैं यूएस प्रेसिडेंट को कि नहीं, आप असलहे की फराहमी भी जारी रखें, आप बल्कि रूस को सैंक्शन करें, रूस पे पाबंदियां लगाएं और वहां पे दबाव डालें ताकि रूस जो है वो सरेंडर करे। अब इसमें फिलहाल तो ऐसा लगता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो रूस का मौक़िफ़ मान रहे हैं, क्योंकि ना मौशी पाबंदियों की कोई बात हुई है, ना ही कहीं पर उन्होंने ये कहा है कि अगर आप रूस की तरफ मज़ीद चढ़ाई करेंगे तो आपका इकोनॉमिक नुकसान और ज़्यादा हो जाएगा। सो इस किस्म की कोई चीज़ जो है वो रूस के लिए नुकसानदेह इस मीटिंग से नहीं निकली है। हाँ, अलबत्ता रूस बार बार ये ज़रूर कहता है कि अगर यूक्रेन पीछे हटे और ख़ास तौर से अगर कंप्लीट डीमिलिटराइजेशन की तरफ जाता है तो हम ये जंग रोक सकते हैं। अब प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो प्रेसिडेंट पुतिन से बात की है वो ज़्यादा जोर दे रहे हैं कि दोनों ममालिक के बराह रास्त कोई मुज़ाकरात हो सकें, यानी यूक्रेन के और रूस के, और अगर पॉसिबल हो किसी तरीके से तो प्रेसिडेंट पुतिन की प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की से मुलाकात करवाई जा सके ताकि बराह रास्त दोनों ममालिक का फ्यूचर
یہ پلان کر سکیں، ڈیسائیڈ کر سکیں، کیونکہ اصل سٹیک ہولڈرز یہ ہیں. لیکن جو یورپی ممالک ہیں ان کو یہ بات پسند نہیں آ رہی. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ زیلنسکی کی سپورٹ ہم کریں اور امریکہ جو ہے وہ ہمارا موقف مانے اور وہی موقف روس کے سامنے بھی رکھے، کیونکہ ان کی نظر میں اگر یوکرین آج کمزور ہوتا ہے یا روس کی شرائط پہ جنگ اگر ختم کرتے ہیں ہم یا بند کرتے ہیں تو کل کو رشیا کا اگلا ٹارگٹ ان کے ممالک میں سے بھی کوئی ملک ہو سکتا ہے اور ان کی جو پوزیشن ہے ڈپلومیٹکلی وہ ان کو لگتا ہے کہ وہ ویک ہو جائے گی. سو اس وقت آپ کو کیف، ماسکو، برسلز تینوں جو ہے نا وہ بڑی کشمکش میں نظر آتے ہیں اپنے فیوچر کو لے کے. لیکن نیٹو کا جو ممبر بنانے کی خواہش ہے یوکرین کو ان تمام یورپی ممالک کی، وہ اس وقت پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی. اور یہ بھی بات یاد رکھیے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ پہلے ایک بیان میں یہ بات کر چکے ہیں کہ دونوں اطراف سے ہو سکتا ہے لچک دکھانی پڑے، روس کو بھی اور یوکرین کو بھی. اور جب روس لچک دکھائے گا تو ہو سکتا ہے کہ وہ یوکرین کے کچھ علاقے چھوڑ دے. اور جب پریزیڈنٹ ٹرمپ یوکرین کو کہتے ہیں کہ آپ کو بھی تھوڑا سا شاید گیو اپ کرنا پڑے، تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ کون سے سیکریفائس کی بات کرتے ہیں کہ جو قبضے ہو چکے ہیں روسی افواج کے یوکرینی علاقوں پہ آپ ہو سکتا ہے کہ اس سے ہاتھ دھو بیٹھیں. تو یہ اس وقت ساری سچویشن چل رہی ہے. لیکن یورپی یونین، یورپی ممالک، ان کی بھرپور کوشش ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو پریزیڈنٹ پوٹن سے اتنے زبردست اور خوشگوار ماحول میں ملاقات ہوئی ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ روس کی شرائط پہ ختم نہ ہو، یعنی کہ اس کا جو آؤٹ کم ہے وہ ان کی منشا کے مطابق ہو. لیکن فی الحال پریزیڈنٹ ٹرمپ اور امریکہ کا جو کردار ہے وہ بہت ہی زیادہ ضروری ہو چکا ہے. اور نیٹو کو بھی بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہے کہ ہم جو بار بار کہتے ہیں کہ جی یوکرین کو آپ نیٹو کی طرز کی گارنٹی دے دیں. نیٹو کی طرز کی گارنٹی سے کیا مراد ہے کہ آپ یوکرین کو یہ بتا دیں، گارنٹی دے دیں، ضمانت دے دیں کہ اگر ان کے ملک پہ حملہ ہوتا ہے تو اس کو ایسے ہی سمجھا جائے گا کہ نیٹو کے کسی اور ملک پہ حملہ ہوا ہے. سو بیسک انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ نیٹو کی یہی ہے کہ اگر ایک ملک کے خلاف کوئی جارحیت ہوتی ہے، ایک ملک خطرے میں آتا ہے تو تمام نیٹو کے ممالک جو ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اس ملک کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اس کا دفاع کرنے کے لیے، ڈپلومیٹکلی بھی اور ملیٹریلی بھی. تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہی گارنٹی یوکرین کو دے دی جائے جو کہ نیٹو کا ممبر نہیں ہے، البتہ خواہش ضرور ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ فی الحال اسی سے انکار کرتے دکھائی دیتے ہیں. سو نتیجہ ابھی تک اس کا یہ ہے کہ یہ سمجھ لینا چاہیے سب کو کہ اس جنگ کا خاتمہ ہوگا، جلد ہو سکتا ہے دیر سے ہو. لیکن یہ جو بیچ میں میڈیشن کی کوشش ہے کہ دونوں ممالک کے سربراہان ڈائریکٹ بیٹھ کے بات کریں، ایسا لگتا ہے کہ ایک دو ہفتے کے اندر پہلا رابطہ بھی ہو سکتا ہے دونوں ممالک کا، ان کے سربراہان کا، اور کوئی ملاقات بھی متوقع ہے. لیکن یہ بات ضرور سامنے آ چکی ہے کہ اس کا حل اگر نکلے گا تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے نکلے گا. تو لہٰذا امریکہ کو انوالو کیے بغیر اگر یہ کوئی سوچ لیتا ہے کہ روس اور یوکرین تنازع ختم ہو جائے گا یا کشیدگی ختم ہو جائے گی تو ایسا فی الحال ممکن دکھائی نہیں دیتا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.